बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम दो टोक में खुश आमदीद कहता हूँ और हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम राय साहब। राय साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राय साहब, आपका ये जो वालेकुम अस्सलाम है ना, बहुत सारे लोग अपने दिल को थाम के बैठ जाते हैं क्योंकि इसमें बड़ी जान है इस वालेकुम अस्सलाम में। देखिए हाशमी साहब, जब आप सलाम करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप मुझ पर सलामती भेज रहे हैं, हमारे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए भी आप सलामती का पैगाम दे रहे हैं। तो इस सलामती का पैगाम जो है वो मैं समझता हूँ कि मुझे पुरजोश तरीके से ही इसको रिप्लाई करना चाहिए और मुझे भी पुरजोश तरीके से आप पर और अपने व्यूअर्स के ऊपर जवाबी तौर पर सलामती की दुआ देनी चाहिए। बिल्कुल सही है सर, सब पर सलामती हो। लेकिन सर, ये पीडीएम के लिए कुछ सलामती वाली बात नहीं है। इन्होंने एक बार फिर मुर्दे में जान डालने की कोशिश की है। वेंटिलेटर पे थी पीडीएम, स्ट्रेचर पे आई, वेंटिलेटर पे चली गई। अब तो सर पता नहीं कहां कहां खजल ख्वार हो चुकी है, लेकिन दोबारा उठने की कोशिश कर रही है। फोन कॉल्स की गई हैं नवाज शरीफ साहब की तरफ से, शहबाज शरीफ के साथ राब्ते हुए, फजल रहमान साहब ने गिले किए। इसी प्रोग्राम में हम डिस्कस कर चुके हैं। 28 अगस्त को कोई जलसा गालिबन रखा है कराची के अंदर। अगले सियासत का महवर मरकज सिंध होगा, ये बात हम पहले ही तय कर चुके हैं। और इस वक्त की जो खबरें आ रही हैं वफाक की तरफ से भी बाकायदा वहां पर प्रोजेक्ट्स को तेज कर दिया गया है। और ये शिकवा भी है, ये दुख भी है। वो तरक्की जो सिंध में पीपल्स पार्टी को करनी चाहिए थी वैसे नहीं हुई। सर, पीडीएम की क्या खबर है? इजलास हुआ, सिर्फ इजलास हुआ और उसमें तय पाया कि एक जलसा करना है, या फिर कुछ और भी अंदर की खबर है? देखिए, अंदर की दो खबरें हैं। ये जो एक तासुर है कि पीडीएम जो दोबारा से कोई फ़ाल होने लगी है या उसको फ़ाल करने की कोशिश की जा रही है, उसके मुतल्लिक भी बात करते हैं। लेकिन पहले इस मामले पर बात करते हैं कि पीडीएम के इजलास के अंदर क्या होता रहा। तो हाशमी साहब, जब ये इजलास शुरू हुआ है तो मौलाना फजलुर रहमान ने मुस्लिम लीग नून की क़यादत से बड़े गिले शिकवे किए हैं। एक तो उनकी ख्वाहिश पर ही मरियम नवाज़ ऑनलाइन शरीक हुई हैं वीडियो लिंक पर इस इजलास में, क्योंकि कोई 2 महीने हो गए थे मियाँ नवाज शरीफ मौलाना फजलुर रहमान से राब्ते में नहीं थे। यहाँ तक कि जब मौलाना फजलुर रहमान बीमार हुए तो उस वक्त भी मियाँ नवाज शरीफ ने बराह रास्त मौलाना फजलुर रहमान को कॉल करके उनकी तबीयत नहीं पूछी और इस बात पर भी उनको बड़े गिले शिकवे थे। और मरियम नवाज़ के साथ वो हफ्ते में 3 मरतबा राब्ते में रहते थे, जब तक ये मुस्लिम लीग नून ने अपनी पॉलिसी एक डील लेने के लिए चेंज नहीं की थी और जब तक पीडीएम थोड़ी सी फ़ाल थी और पीपल्स पार्टी अलग नहीं हुई थी। तो मरियम नवाज़ के हवाले से भी मौलाना फजलुर रहमान के बड़े गिले शिकवे थे कि अब तो मुझसे मरियम नवाज़ भी राब्ता नहीं करती। तो पहले तो जब शहबाज शरीफ वहाँ पर पहुँचे तो मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि ये जो ढीली ढाली सी पॉलिसी इस वक्त मुस्लिम लीग नून ने अपनाई है, पहले इस पर वाज़ेह कर दें कि आखिर क्या वजह है कि पहले तो हम पीपल्स पार्टी को कोस रहे थे, मुस्लिम लीग नून भी पीपल्स पार्टी को कोस रही थी कि इनकी वजह से पीडीएम जो है वो गैर फाल होकर रह गई या उसका जो अगराज़ो मकासद थे उनसे पीडीएम पीछे हट गई। लेकिन अब आप बताएं कि आपकी क्या मजबूरी है, क्योंकि इससे पहले जो बची खुची पीडीएम थी उसका जो एक इजलास हुआ था उसमें मौलाना फजलुर रहमान ने जिन जलसों का ऐलान किया था वो सारे जलसे भी या तो कैंसिल कर दिए गए थे या मुअख्खर कर दिए गए थे। और इस पर भी मौलाना फजलुर रहमान को बहुत गुस्सा था, बहुत तशवीश थी कि मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये जलसे ऐलान किए थे लेकिन मुस्लिम लीग नून ने इन जलसों को मुअख्खर करवा दिया। तो उससे मेरी जो एक रिप्यूट है और मेरी जो स्टैंडिंग है एज पीडीएम प्रेसिडेंट वो बड़ी मुतासिर हुई है। तो हम सबको मालूम है कि मौलाना फजलुर रहमान को इस तरह के ओहदे जो हैं वो बड़े अच्छे भी लगते हैं, बल्कि यहाँ तक कि उनकी जो एक झैली तंजीम है JUI की, उस तंजीम से तो वो बाकायदा इस तरह की सलामी भी लेते रहे हैं जैसे कि वो प्राइम मिनिस्टर हों, और बाकायदा वो तंजीम जो वो परेड वगैरह भी करती है। तो पहले तो इस इजलास में बड़े गिले शिकवे किए और मौलाना फजलुर रहमान ने ये भी कहा कि आप आज क्लियर करके जाएं कि क्या शहबाज शरीफ की पॉलिसी पर चलना है पीडीएम ने या मियाँ नवाज शरीफ की पॉलिसी पर चलना है, और क्या इन दोनों पॉलिसीज़ में कोई फ़र्क है या नहीं। तो उधर मौलाना फजलुर रहमान को मनाने की कोशिश की जाती रही, क्योंकि मुस्लिम लीग नून को पता है कि मदारिस के बच्चों की सूरत में जो स्ट्रीट पावर है या अगर कोई एहतजाज करने की ज़रूरत पड़ गई तो फिर मौलाना फजलुर रहमान के ये मदारिस के बच्चे ही काम आएंगे। क्योंकि लाहौर में जो आर या पार वाला जलसा था जिसके ऊपर मरियम नवाज़ ने ये दावा किया था कि आर होगा या पार,
تو وہ جلسہ تو مسلم لیگ نون کے گڑھ میں لاہور میں ناکام ہو گیا تھا، اور میاں نواز شریف جب تقریر کر رہے تھے تو 3/4 پنڈال جو ہے وہ پہلے ہی خالی ہو گیا تھا۔ اب یہ گلے شکووں کے بعد جو پریس کانفرنس ہوئی ہے وہ بڑی مزے کی ہے۔ جو آپ کا سوال تھا کہ کیا پی ڈی ایم دوبارہ سے فعال ہوگی، کیا اس مردہ گھوڑے میں دوبارہ سے کوئی جان آئے گی، تو اس کے بعد جو پریس کانفرنس تھی، ایک تو اس میں آپ شہباز شریف کی باڈی لینگویج دیکھیں کہ کس طرح وہ گول گول آنکھیں گھما رہے ہیں کہ خدا کا واسطہ مولانا صاحب کوئی ایسی بات نہ کر دیجیے گا کہ جو کوئی اسٹیبلشمنٹ کے مخالف، وہ بڑے سہمے ہوئے تھے، ڈرے ہوئے تھے۔ جو ہمارے ویورز ہیں وہ دوبارہ ذرا کلپ نکال کے دیکھیں جو اس پریس کانفرنس کا تھا کہ کس طرح سے وہ بڑے خوفزدہ نظر آئے شہباز شریف۔ دوسرا فیصلہ یہ کیا گیا، وہ بھی مولانا فضل الرحمان کے انسسٹ کرنے پر، جو ہمارے ذرائع نے بتایا، ورنہ یہ فیصلے بھی نہیں ہو رہے تھے، بس یہ ایک نشست تھی جو کسی طرح ختم ہو جانی تھی۔ تو فیصلہ پھر یہ کیا گیا کہ 21 اگست کو اسٹیئرنگ کمیٹی کا ایک اجلاس بلایا جائے گا، یعنی جو نچلی سطح کی قیادت، اور وہ پھر ایک نئے سرے سے تجاویز دے گی۔ یعنی وہ پی ڈی ایم جو یہ کہہ رہی تھی پچھلے سال دسمبر میں حکومت گر جائے گی اور نیا سال کا جو سورج ہے وہ یہ حکومت نہیں دیکھے گی، اب وہ کہہ رہی ہے کہ 21 تاریخ کو نئی تجاویز آئیں گی، جو ذیلی قیادت ہے، جو دوسرے درجے کی قیادت ہے، وہ مل کر بیٹھے گی، اور پھر 28 اگست کو ایک اور اجلاس ہوگا، پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس، اور وہ ان تجاویز کا جائزہ لے گی۔ یعنی ایک عجیب طریقے سے قوم کو مس لیڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اس وقت تحریک کا کوئی ماحول نہیں۔ تو اب اگر آپ نے کوئی تحریک چلانی ہے، کوئی دھرنا دینا ہے، کوئی لانگ مارچ کرنا ہے، تو اب کون سی تجاویز رہ گئی ہیں؟ یعنی آپ کو جو تجاویز کے اوپر کسی سے اختلاف ہو سکتا تھا وہ پیپلز پارٹی کی تجاویز سے ہو سکتا تھا۔ مثال کے طور پر جیسے پیپلز پارٹی کہہ رہی تھی کہ ہم نے استعفے نہیں دینے، کوئی اور راستہ اختیار کریں، تو پیپلز پارٹی اور اے این پی تو پہلے ہی الگ ہو گئے ہیں۔ تو اب کون سی باقی تجاویز رہ گئی ہیں کہ 21 تاریخ کو پہلے تجاویز تیار ہوں گی، 28 کو ان کے اوپر غور کیا جائے گا، اور اس کے بعد 29 کو ایک علامتی سا جلسہ جو ہے وہ کراچی میں پلان کیا گیا ہے، جس میں مولانا فضل الرحمان کے جو مدارس کے بچے بھی آئیں گے۔ ظاہر ہے کہ کراچی میں تو مسلم لیگ نون کی کوئی خاص پریزنس نہیں ہے، تو پیپلز پارٹی ویسے ہی پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے، اس لیے وہ اس جلسے میں شریک نہیں ہوگی۔ اے این پی کی کچھ پریزنس ہے کراچی میں، لیکن وہ بھی پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے، وہ بھی شریک نہیں ہوگی۔ تو اب ایک علامتی طور پر مولانا فضل الرحمان کی سیٹسفیکشن کے لیے انہوں نے جو ڈانٹ پلائی وہاں پر مسلم لیگ نون کی قیادت کو کہ مجھے استعمال کیا ہے آپ نے، میرے کندھوں پہ رکھ کے بندوق چلائی ہے، تو وہ خفت مٹانے کے لیے، وہ شرمندگی مٹانے کے لیے ایک پھر 29 اگست کو کراچی میں جلسہ رکھا گیا ہے۔ لیکن اس جلسے کے بعد آگے کا کیا جو ہے روڈ میپ ہے، کیا پلان ہے، اس کے بارے میں کچھ نہیں بتایا گیا، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ جو تجاویز ہیں یہ تجاویز ہی چلتی رہیں گی، اور یہ اگلا 1.25 سال 1.5 سال جو ہے اسی طرح نکل جائے گا۔ ایک اور اہم پوائنٹ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان، پی ڈی ایم تو ظاہر ہے کہ یہ ایک آپ کا اتحاد بنا تھا کہ ہم ایک احتجاجی تحریک چلائیں گے، تو مولانا فضل الرحمان کسی فورن پالیسی ایکسپرٹ کی طرح پاکستان کی فورن پالیسی پر بھی کامنٹ کرتے رہے، اور یہ کہتے رہے کہ پی ڈی ایم اس قسم کی فورن پالیسی جو ہے وہ نہیں چلنے دے گی۔ کوئی آپ سے پوچھے گا، یا آپ کوئی سٹیک ہولڈر ہیں، کوئی آپ سے پوچھے گا تو آپ بتائیں گے نا کہ یہ فورن پالیسی چلنی چاہیے یا نہیں چلنی چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور بات کی جو اس کی بنیاد بھی آپ کو بتاتے ہیں اور ویورز کو، کہ ہم انتخابی اصلاحات کو نہیں مانیں گے جو کہ حکومت چاہ رہی ہے کہ اگلے الیکشن صاف اور شفاف ہوں، اور انتخابی اصلاحات کا وہ بل بھی لے کے آئی ہے۔ تو ایک الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا جو تجربہ تھا وہ مکمل کر لیا گیا، اور اس پر ہاشمی صاحب بڑی ہی سخت قسم کی 33 شرائط رکھ دی تھی الیکشن کمیشن نے، اور لگ ایسا رہا تھا کہ الیکشن کمیشن اور اپوزیشن جو ہیں ایک پیج پر ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ کسی بھی طرح اگلا الیکشن الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کے ذریعے ہو۔ لیکن وہ 33 کی 33 شرائط جو الیکشن کمیشن نے بڑی سخت قسم کی عائد کی تھیں کہ ان شرائط پر یہ مشین پوری اترنی چاہیے، وہ 33 کی 33 شرائط پوری کر دی گئی ہیں، اور الیکشن کمیشن کو بھی دعوت دی گئی کہ آپ آئیں، الیکٹرانک ووٹنگ مشین یہ جس کو ہم نے ڈسپلے پہ اب قومی اسمبلی میں بھی رکھ دیا ہے، تو اس کو آپ ہر طرح سے چیک کر لیں کہ آپ کے جو ریکوائرمنٹس تھے وہ ہم نے سارے پورے کر دیے۔ لیکن اسی اجلاس میں اب مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف اور یہ جو پی ڈی ایم ہے بچی کچی، یہ اب کہہ رہی ہے کہ ہم اس الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو نہیں مانتے، کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ 2023 کا الیکشن بھی تحریک انصاف کی جانب جا رہا ہے، عمران خان ہی 2023 کے الیکشن میں پرائم منسٹر بنیں گے جس کا قوی امکان ہے۔ تو اب وہ ایک نیا
ایک آپ کہہ لیں کہ بنیاد رکھنا چاہتے ہیں کہ اس وقت جو ہم نے احتجاج کرنا ہے دھاندلی کا نام لے کر اور دھاندلی کو بنیاد بنا کر، تو اس وجہ سے اب وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین جس کے اوپر حکومت دعوت دے رہی ہے کہ آپ نے اس الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو آ کر دیکھا نہیں، آپ اپنے ایکسپرٹس لے کے آئیں اور ان کو کہیں کہ اس کو جس طرح سے وہ جانچنا چاہتے ہیں جانچ لیں، لیکن جو اپوزیشن ہے وہ اس الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو جانچنا بھی نہیں چاہتی، کوئی ایکسپرٹس لا کے اس کو چیک بھی نہیں کروانا چاہتی، اور ساتھ ہی یہ بھی چاہتی ہے کہ یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین 2023 کے الیکشن میں استعمال نہ ہو، تاکہ ایک ان کے پاس بعد میں بہانہ رہے کہ یہ جو دھاندلی والا ایک نیریٹو انہوں نے پہلے بنایا تھا، اسی طرح کا نیریٹو جو ہے وہ دوبارہ بنا سکیں۔ تو بہرحال پی ڈی ایم جی بالکل بھی فعال نہیں ہو رہی، نہ کوئی لانگ مارچ ہو رہا ہے، نہ کوئی دھرنا ہو رہا ہے، تو یہ بس ایک شرمندگی مٹانے کے لیے، انہوں نے خفت مٹانے کے لیے ایک جلسہ پلان کیا ہے، باقی یہ سارا معاملہ تجاویز کی حد تک ہی رہے گا۔ راج صاحب، ایک بہت ہی امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی ہے، امپورٹنٹ اس لیے کہ وہاں پر کچھ صحافیوں کے حوالے سے بات بھی ہوئی، آرمی چیف کی ملاقات ہوئی صحافیوں سے، اور پھر کسی ایک صحافی کی بات بھی ہوئی۔ میں چاہوں گا کہ اس پہ تھوڑی سی ہم بات کریں، زیادہ نہیں، کیونکہ یہ ٹرول نہیں ہے، یہ پروگرام ہے جس میں ہم کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم جو اس میٹنگ سے متعلق اور کوئی بھی اہم میٹنگ ہو تو اس میں جو اندر کی بات ہے وہ اپنے ویورز تک پہنچائیں۔ کیا امپورٹنٹ ڈسکشن ہوئی آرمی چیف کی، اور کس نوعیت کی یہ میٹنگ تھی، اور ایک صحافی کا ذکر کیوں آیا؟ دیکھیں آشفی صاحب، اس بریفنگ میں صرف صحافی موجود نہیں تھے، کچھ ریٹائرڈ جو فوجی افسران ہیں وہ بھی موجود تھے، کچھ سفارتکار بھی موجود تھے، کچھ کمیونٹی لیڈرز بھی موجود تھے۔ تو بیسیکلی تو یہ میٹنگ اور یہ بریفنگ جو بلائی گئی تھی، یہ اس وجہ سے بلائی گئی تھی کہ افغانستان سے جو امریکہ کا وڈرال ہو رہا ہے، اس کے بعد پاکستان کی سرحدوں پر جس طرح کے خطرات ہیں، ان خطرات سے نمٹنے کے لیے پاک فوج کیا کر رہی ہے، حکومت پاکستان کیا کر رہی ہے، اور ریاست پاکستان کی پالیسی کیا ہے۔ تو اس پر بریفنگ کے لیے اصل میں یہ پوری میٹنگ بلائی گئی تھی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ خود اس بریفنگ میں موجود تھے، ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید خود موجود تھے، چیف آف جنرل سٹاف جنرل ساحر شمشاد مرزا بھی موجود تھے۔ تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ کتنی ہائی پروفائل اور کتنی اہم میٹنگ تھی۔ اب ایک طرف تو جو افغانستان سے وڈرال ہے امریکہ کا، اس کے بعد کی صورتحال پر بات چیت ہوئی، جو کہ ہم اگلے پروگرام میں ڈسکس کریں گے، لیکن کچھ لوگوں نے وہاں پر جو پاکستان کے سیاسی معاملات ہیں ان کے اوپر بھی ڈسکشن شروع کر دی، کیونکہ یہ بریفنگ اس ٹائپ کی تھی کہ پہلے تو بریف کیا گیا جو عسکری حکام ہیں ان کی جانب سے، اور پھر جو پارٹیسپنٹس تھے ان سے کہا گیا کہ آپ سوال بھی کر سکتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ جب پارٹیسپنٹس سوال کرتے ہیں تو اس میں کوئی سیاسی سوالات بھی آ جاتے ہیں کبھی کبھار، اور کبھی کبھار اس طرح کے سوالات بھی آ جاتے ہیں جب صحافی بیٹھے ہوں تو میڈیا سے ریلیٹڈ۔ تو میڈیا سے ریلیٹڈ جب سوالات کیے گئے تو اس میں ایک صحافی نے یہ سوال کیا کہ یہ ایک تاثر ہے کہ میڈیا کے اوپر جو دباؤ ہے وہ ریاستی اداروں کی جانب سے ہے، یعنی پاک فوج کی جانب سے ہے، اور انڈائریکٹلی اس طرح کے جو پریشرز آتے ہیں وہ اصل میں آتے ہیں پاک فوج کی جانب سے، پاک فوج کی قیادت کی جانب سے، یا آئی ایس پی آر کی جانب سے۔ اور کسی نے حامد میر صاحب کا بھی ذکر کیا کہ حامد میر صاحب کو بھی آف ایئر کیا گیا ہے، ان کے پروگرام پر بھی پابندی لگی ہے۔ تو اس کے پیچھے بھی حامد میر صاحب کے مطابق پاک فوج ہے، اور کچھ اور حلقوں کے مطابق جو یہ الزام لگاتے ہیں کہ پاک فوج ہی یہ جو پوری سنسرشپ ہے مبینہ، اس کے پیچھے ریاستی ادارے ہیں۔ تو اس پر جنرل باجوہ نے یہ جواب دیا کہ ہم بالکل بھی میڈیا کی سنسرشپ کے حق میں نہیں ہیں، نہ ہی ہماری جانب سے میڈیا پر کسی قسم کا کوئی دباؤ ہے۔ یہ ڈی جی آئی ایس پی آر بھی آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، ڈی جی آئی ایس پی آر بھی اس میٹنگ میں موجود تھے، تو ان سے پوچھ لیں کہ کبھی کوئی ان کو اس طرح کے ڈائریکٹیو دیے گیا ہوں کہ آپ نے میڈیا کو اس طرح سے کنٹرول کرنا ہے۔ اور حامد میر صاحب کی پابندی کے حوالے سے بھی، ان پر پابندی کے حوالے سے بھی آرمی چیف جنرل باجوہ نے کہا کہ یہ بات بالکل ٹھیک نہیں ہے کہ کوئی ہم نے ایسی بات کنوے کی ہو جیو نیوز کے انتظامیہ کو کہ آپ ان کے اوپر پابندی لگائیں۔ یہ ان کا کوئی انٹرنل میٹر ہوگا، اور اگر یہ کچھ ثابت کر دے کہ حامد میر صاحب کے اوپر پابندی فوج کی وجہ سے لگی ہے، یا میڈیا کے اوپر جو بات کی جاتی ہے، ہماری طرف اشارے کیے جاتے ہیں کہ میڈیا کے اوپر اگر کوئی پابندی ہے، یہ الفاظ استعمال کیے کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ کہیں وہ سنسرشپ کا شکار ہوتے ہیں تو کوئی ثابت کر دے کہ اس میں کوئی فوج کا کردار ہے یا اس کے پیچھے فوج ہے، تو میں تو اپنا عہدہ چھوڑنے کے لیے تیار ہوں، میں یہ چیلنج کرتا ہوں، میں استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہوں۔ یہ بات بھی جنرل باجوہ نے کی وہاں پر۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ جو ہے، یعنی یہ صحافت کے متعلق جو کوسچن تھے، وہ کوسچنس کے چونکہ یہ آنسر آ گیا تھا تو اس کے متعلق جو ہے کوئی مزید بات نہیں کی گئی، مزید سوالات نہیں ہوئے۔
राय साहब, एक खबर लंदन से भी सच साबित हुई है, पाकिस्तान में बाज़गश्त है, मरियम ने ट्वीट कर दी है, आपकी नज़र से गुजरी है सर वो खबर? जी जी बिल्कुल गुजरी है। सर मैंने तो खैर ये खबर 6 जून को दे दी थी कि इसको प्ली बनाया जाएगा अदालत के अंदर, चूंकि शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत और मुल्क से बाहर जाने वाला जो मामला था, ज़मानत तो खैर हो गई थी, मुल्क से जाने वाला मामला वो ज़ेर इल्तवा हो गया, लाहौर एयरपोर्ट पर रोक लिया गया, तो चीज़ें आगे नहीं चल सकी। नहीं तो मरियम नवाज़ ने भी पहले सर्जरी का कहा और फिर इसको बुनियाद बनाना था कि मेरे बेटे की शादी है और मुझे लंदन जाने दिया जाए, रोक लिया गया। और फिर अब इसको आप कैसे देखते हैं? मेरा पॉलिटिकल सवाल है, क्योंकि खबर तो खैर जैसी भी सच साबित हुई, जो सोर्सेज कह रहे थे, अब इस चीज़ को किस तरह पॉलिटिकल माइलेज हासिल करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा? क्योंकि इससे पहले हम बयान सुन चुके हैं, बीमार बाप बाहर है, जेल के अंदर है, वालदा को छोड़कर हम आ गए मुल्क के लिए, पाकिस्तान के लिए। अब किस तरह इसको बयानिए को बनाया जाएगा? क्योंकि इस तरह ट्वीट करना और कि खुशी में भी हम नहीं थे, गमी में भी हम नहीं थे, तो हमने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी है, क्या बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है? राय? अच्छा देखें, मरियम नवाज साहिबा को पहले तो बहुत मुबारक हो कि उनके बेटे की शादी हो रही है, और उसके बाद एक व्यूअर के तौर पर, एक आम पाकिस्तानी के तौर पर, और सियासत के ऊपर नज़र रखने वाले एक तालिब इल्म के तौर पर कुछ सवालात आपके जहन में भी होंगे, मेरे जहन में भी हैं और हमारे व्यूअर्स के जहन में भी हैं कि मरियम नवाज़ साहिबा के जो वालिद साहब हैं, ख़ुद मरियम नवाज़, शहबाज शरीफ, ये पूरी शरीफ फैमिली, इन्होंने हुक्मरानी कहाँ पर की है? इन्होंने पाकिस्तान में हुक्मरानी की है ना। 3 मरतबा तो वफाक में हुक्मरानी की, कुछ 6 मरतबा इन्होंने पंजाब में हुक्मरानी की। इन्होंने हुक्मरानी सऊदी अरेबिया में तो नहीं की, इन्होंने हुक्मरानी कतर में तो नहीं की, इन्होंने हुक्मरानी बरतानिया में तो नहीं की। तो जब ये शादी हो रही है तो ऐसी क्या मजबूरी है जिसके ऊपर वो ये कह रही हैं कि मैं नहीं जा सकूंगी, बेटे की शादी की तकरीब में शरीक नहीं हो सकूंगी? तो ऐसी क्या मजबूरी है कि आप ये शादी पाकिस्तान में नहीं कर सकते? कुछ जुनैद सफदर के पाकिस्तान आने पर तो कोई पाबंदी नहीं है। जुनैद सफदर के, सैफुर रहमान साहब के तो है राय साहब, सैफुर रहमान तो नहीं आ सकते ना। नहीं, सैफुर रहमान नहीं आ सकते। तो देखें, सैफुर रहमान नहीं आ सकते तो मरियम नवाज भी तो ECL की वजह से बाहर नहीं जा सकती ना। तो ये अगर शादी, वो ये कहें कि इससे पहले भी जो इस तरह को वो कह रही हैं कि खुशी गमी में हम शरीक नहीं हो सके, तो ये शादी यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर अगर हो तो क्या ही बेहतर हो। जाहिर है कि उनका बेटा भी पाकिस्तानी है और वो ख़ुद भी पाकिस्तानी हैं, इसी पाकिस्तान के ऊपर वो हुक्मरानी करते रहे हैं, तो हुक्मरानी यहाँ पे करें। बच्चे जो हैं वो शादियाँ उनकी वो बाहर हों, और इस तरह की सूरत हाल हो कि जब आपका नाम केसेस की वजह से ECL पर भी डला हो, तो फिर ये कोई इतना वैलिड एक्सक्यूज़ नज़र नहीं आता। होना ये चाहिए कि आप यहाँ पे शादी करवाएं, उसके बाद आप जो आप कह रहे हैं कि सैफुर रहमान साहब जो हैं वो पाकिस्तान नहीं आ सकते इस खौफ से कि उनके खिलाफ कोई केस इस तरह का ना खुल जाए कि जिसमें उनकी गिरफ्तारी हो जाए, तो आप यहाँ पे निकाह करें, यहाँ पे बारात वगैरह करें, उसके बाद वलीमा आप जाके लंदन में करवा लें जिसमें सैफुर रहमान साहब भी शरीक हो जाएं। तो सैफुर रहमान साहब भी इस खुशी से महरूम नहीं रहेंगे, आप भी महरूम नहीं रहेंगी। लेकिन असल इशू यही है कि एक बयानिया बनाना है, बल्कि मियाँ नवाज शरीफ साहब भी अगर पाकिस्तान आना चाहें इस खुशी के मौके पर तो वो भी आ सकते हैं। अब जो मरियम नवाज कह रही हैं कि मैं गवर्नमेंट को नहीं कहूँगी कि मेरा नाम ECL से निकाला जाए, क्योंकि उनको मालूम है कि अगर वो हुकूमत को कहेंगी भी तो हुकूमत तो ECL से नाम उनका नहीं निकालेगी। इससे पहले भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने, जब उनकी लंदन रवानगी की एक डील तय कर ली गई थी, तो उस वक्त भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने उस डील को तोड़ा था और उन्होंने कहा था कि अब मैं वो नहीं होने दूंगा जो मियाँ नवाज शरीफ के केस में हुआ था और जिस तरह से मियाँ नवाज शरीफ बाहर चले गए थे। तो अब जो मरियम नवाज के करीबी ज़राए हैं वो तो ये कहते हैं कि पहले तो शरीफ ख़ानदान ने ये भी एक पल्स चेक करने के लिए किया था कि क्या हमें लाहौर हाई कोर्ट से कोई इस मामले में रिलीफ मिल सकता है, और अभी तक वो जो ऑप्शन है उसको रूल आउट नहीं किया गया। तो पहले जो वकला जो लाहौर हाई कोर्ट में मुस्लिम लीग नून के पेश होते रहे हैं, जिनकी बड़ी आशनाई भी है लाहौर हाई कोर्ट में, तो वो पहले पल्स चेक करेंगे कि इस तरह की अगर एक पिटीशन दायर की जाए तो उसके ऊपर क्या रिलीफ मिल सकता है या नहीं मिल सकता। तो ये ऑप्शन अभी तक रूल आउट नहीं किया गया है। अगर उनको लगा कि उनको रिलीफ मिलेगा तो फिर मरियम नवाज जो है ये पिटीशन लेकर जाएंगी लाहौर हाई कोर्ट, और उनको वो रिलीफ मिला तो फिर वो बेटे की शादी में शिरकत के लिए वहाँ जाएंगी भी। और लगता नहीं है, जो हुकूमत के खदशात हैं वो ठीक लगते हैं कि अगर वो गई तो लगता नहीं है कि फिर वो इतनी जल्दी वापस आएंगी।
बहुत शुक्रिया व्यूअर्स, ये आज का दो टोक था। अपने कमेंट्स हमें जरूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाजत दीजिए, अल्लाह अल्लाह के बाद।